अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली जंजानी और आप देख रहे हैं इदारा आईना किस्मत से AQ वेब टीवी चैनल। आज हम लोग डिस्कस करेंगे अपनी वीडियो में 2019 के हॉरोस्कोप्स एरीज से लेके पाइसिस तक, और इसमें हमारा टॉपिक होगा कैरियर, कारोबार, इज्जत व वकार। बैतुल इज्जत कैरियर और बैतुल अमीद का मुश्तरका हाकिम जोहल 27 साल के बाद गुज़िश्ता साल ही अपने जाती घर में औज याफ्ता चला आ रहा है। गुज़िश्ता साल से हालात में बेहतरी, मुस्बत तब्दीलियों का जो सिलसिला शुरू हो चुका है वो इस साल भी तसलसल के साथ जारी रहेगा। कामयाबियां पाने के लिए फितरती जल्दबाजी की बजाय आप मुस्तकिल मिजाजी अपनाएं तो महसूस तरीके से आप कई एक जो हैं अपनी ख्वाहिशात को बेहतर अंदाज में पा सकेंगे। इसके अलावा कामयाबियां खुद ब खुद चलकर आपके पास आएंगी। आपका ताल्लुक जिंदगी के किसी भी शोबा हाय से हो, आप हकामे बाला और दूसरों को अपने ऊपर मेहरबान पाएंगे। इसके साथ अपने कैरियर, कारोबार और आपकी इज्जत और तकीर में इंशाल्लाह इजाफा हो सकेगा। आपके नसीब और कैरियर का मुश्तरका हाकिम सितारा जुहल साल इब्तदा से ही गरूब रहते हुए अजनबी अफराद से मोहतात रहने और कारोबारी मामलात में हाजिर दिमागी की इंडिकेशन रखे हुए हैं, क्योंकि मुखलिस बाप का ताबुन जो है ये आप बनाए रखें, उनके साथ मामलात डिस्कशन में रखें, उनके साथ मामला जो है टाइम टू टाइम आप शेयर करते रहें और नए तजर्बात की बजाय आप ऑलरेडी जो मामला कर रहे हैं उसी के ऊपर ही करें, क्योंकि नए तजर्बात अगर करेंगे तो मुमकिन तौर के ऊपर 2019 में आपको प्रॉब्लम्स जो हैं ये रह सकती हैं। सब्र तहमल, हौसला मंदी से काम लें, इंशाल्लाह मुमकिन तौर के ऊपर चीज़ें बेहतर हो सकेंगी। इसके अलावा हम मिजाज अफराद जो हैं उनके साथ अपने ताल्लुकात बनाए रखें और वक्फा वक्फा से सदकात ज़रूर दें। बैतुल इज्जत और कैरियर का हाकिम साद अकबर सितारा मुश्तरी शमसी जायचे के 10वें से 10वें यानी 7वें घर में 20 दिसंबर तक रहते हुए कारोबारी इज्जत और तकीर में बढ़ावा लेके आएगा। इसके अलावा आपकी बढ़ती हुई कारोबारी साख और नाम आवरी में इजाफा, दीगर आजमाइश तलब हालात के बावजूद कारोबारी मामलात में बेहतरी, 2019 नए कारोबार के आगाज़ या कारोबार में तब्दीली, बेहतरी या मजीद सरमायाकारी करने के लिए नहायत अहम साल साबित होगा। इसके अलावा आपका ताल्लुक ज़िंदगी के किसी भी शोबे से क्यों ना हो, आपकी मेहनत के समरात आपको बआसानी मिल सकेंगे। इसके अलावा मुलाजमत पेशा अफराद अपने कैरियर में बेहतरी पाएंगे, ज़िम्मेदाराना फ़राइज़ मनसबी जो है आपको सौंपे जा सकते हैं, जिसकी वजह से 2019 आपकी ज़िंदगी में एक बेहतर साल साबित होगा। बैतुल इज्जत कैरियर का हाकिम सदारा मरीख 14 फरवरी तक बैतुल इज्जत में रहते हुए आपकी इज्जत कारोबारी साख में इजाफे का बाइस बने कैरियर के हाकिम सदारे मरीख को 2019 में रिजत ना होगी, जिसकी वजह से यक के बाद दीगरे बुरज हमल तक बुरज अकरब 8 बुरूज में सैरकना रहते हुए सरतानी अफराद के लिए 2019 जो है एक गैर मामूली साल साबित होगा। आपका ताल्लुक ज़िंदगी के किसी भी शोबे से क्यों ना हो, आपका काम, करियर, कारोबार जो है फलने फूलने लगेगा, आपको मेहनत का समर मिल सकेगा और आपकी की गई मेहनत जो है वो रायगा बिल्कुल नहीं जाएगी। आपको दूसरे लोगों के साथ मुमकिन तौर के ऊपर अच्छे मामला देखने को मिलेंगे, और अगर आप किसी के साथ मिलकर काम कर रहे हैं तो तब भी आपकी मुश्तरका नौयत की जो कारोबारी कैफियत है 2019 में इंशाल्लाह बेहतर रहेंगी। दसवें बतुल इज्जत कैरियर के घर का हाकिम सितारा जोहरा इब्तदाई साल में ही अपने घर से मुकाबल सरयुल रफ्तारी की वजह से अदम रजत के सबब 2019 में आपकी पेशा वराना कारोबारी जिंदगी में इनकलाबी तब्दीलियां अपने अंदर लिए हुए तलू होगा, जिसकी वजह से 27 मार्च था 20 अप्रैल शर्फ याफ्ता, इसके अलावा 15 मई था 3 जुलाई अरूज और औज याफ्ता, और फिर 14 सितंबर था 8 अक्टूबर दोबारा से अरूज रहने की वजह से इन याम में आप अपने मुस्तकबिल कैरियर में बढ़ाव के लिए काम की इब्तदा को जारी रखें, और इसके अलावा नए कारोबार की इब्तदा और नए कारोबारी माहिदे जो हैं वो भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा ये तमाम अमूर जो हैं आपके कैरियर, कारोबार के अलावा आपकी इज्जत और साख के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मुस्बत रहेंगे। करियर और ताले का मुश्तरका हाकिम
ستارہ اطارت 2019 میں آپ کو متعدد سعادتیں عطا کرے گا، تاہم سعد اکبر ستارہ مشتری 2 دسمبر تک کیریئر کے گھر کو اپنی شفا بخش کرنوں سے منور کرے گا۔ ستارہ اطارت 21 سے 20 مئی، 14 ستمبر تا 9 اکتوبر عروج اور اوج یافتہ، اس کے علاوہ 29 اگست تا 14 ستمبر شرف یافتہ رہتے ہوئے، مجموعی طور سے یہ سبھی ایام آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فائدہ مند رہیں گے، جس کی وجہ سے اطارت اسپیشلی جب کمزور پوزیشن میں ہو ان ایام کو نکال کے تمام سال جو ہے آپ کے لیے اچھا اور خوشگوار رہے گا، اور اطارت کی کمزور تواریخ جو ہیں ان کو بھی آپ نوٹ ڈاؤن کر لیں تاکہ ان تواریخ میں آپ صدقات دیں اور اپنے معاملات جو ہیں ان کو احتیاط کی جانب کریں۔ اطارت کی نحس تواریخ جو ہیں 10 فروری سے لے کے 17 اپریل اور اس کے علاوہ 9 اکتوبر تا 29 دسمبر، یہ وہ ڈیٹس ہیں جن میں آپ صدقات دے سکتے ہیں اور احتیاط کر سکتے ہیں۔ بیت العزت کا حاکم ستارہ چندرما قمر تمام سال ہر مہینے سعد و نحس ایام آپ کی زندگی میں لے کے آئے گا، جس کی وجہ سے آپ کی عزت و توقیر کا گراف ہر مہینے آپ کو انشاءاللہ سکھ اور فائدہ دلائے گا۔ اسپیشلی آپ کو صرف اور صرف ہر مہینے میں کمر در عقرب اور کمر کی نحس تواریخ جو ہیں ان کو زنجانی جنتری سے نوٹ ڈاؤن کرنا ہے، اور ان تواریخ میں آپ کو احتیاط کرنی ہے، کوئی بھی معاہدہ کرتے ہوئے، ایگریمنٹ کرتے ہوئے، اور کوئی بھی ایسا وعدہ اس دوران نہ کریں جس کا آپ پاس نہ رکھ سکیں، جس کو آپ وفا نہ کر سکیں۔ اس دوران آپ احتیاط کر سکتے ہیں، صدقات دے سکتے ہیں، اور اوورال آپ کو چندرما قمر جو ہے تمام سال روحانی طور کے اوپر کیریئر کاروبار کے حوالے سے خوشبختیاں عطا کرے گا۔ وتد السما بیت العزت کا حاکم ستارہ شمس ہر سال آپ کے کیریئر کو بڑھاوا دینے کے لیے ضرور آتا ہے، تاہم دیگر اہم ستاروں میں کوئی ستارہ موافق تو پھر کم محنت یا کم ثمرات دے گا، لیکن سعد اکبر ستارہ مشتری خانہ مال میں 2 ستمبر تک رہتے ہوئے کیریئر کے گھر کو نازر رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کا تعلق زندگی کے کسی بھی شعبے سے کیوں نہ ہو، آپ کے پیشہ ورانہ شعور کا ادراک جو ہے آپ کو ممکنہ طور کے پر ہو سکے گا، جس کی وجہ سے ایسے نت نئے آئیڈیاز جو ہیں آپ کو آتے ہوئے نظر آئیں گے، جن کو اپلائی کرتے ہوئے آپ اپنے کیریئر کاروبار کو کچھ عروج کی طرف لے جائیں گے۔ اس کے علاوہ نت نئے آئیڈیا جو ہیں ٹریولنگ کی صورت میں بھی آ سکتے ہیں، سفر جو ہے آپ کو مزید جو ہے جدت اپنے کام کی طرف بڑھاوے کی طرف لے کے جائے گا، اور اس کے علاوہ آپ اپنے تخیل کو اگر عملی رنگ دینا چاہیں تو اس کے لیے بھی 2019 آپ کے لیے خوشگوار رہے گا۔ وتد السما کا حاکم کیریئر حاکم ستارہ اطارت ابتدائی سال سعد اکبر ستارہ مشتری کے ساتھ تالے میں رہتے ہوئے اس سال بھی راج یوگ کی خوشبختی عطا کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے شمسی سارستی کے باوجود خصوصاً اطارت کے مالکان اطارت مشتری کا اکٹھا ہونا نیک شگون ہے، اور 2019 کیریئر کاروبار کے لیے پھلنے پھولنے کے متعدد مواقع انشاءاللہ آپ کو ملتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ اندرون ملک اور بیرون ملک کاروباری اغراض و مقاصد کے لیے اگر آپ ٹریولنگ کر رہے ہیں یا آپ کوئی نئے کاروبار کی بنیاد رکھنا چاہ رہے ہیں تو اس حوالے سے بھی 2019 جو ہے آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ نئے کاروباری وسائل مہیا کرے گا۔ اس کے علاوہ کوشش یہ کیجیے گا کہ کچھ ایام یا کچھ مہینے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، ان تمام نحس مہینوں میں آپ نے صدقات دینے ہیں، اور کوئی بھی نیا کام شروع کرنے سے پہلے اپنی پلاننگ، اپنے تمام تر ڈاکومنٹیشنز، ایگریمنٹس، اسپیشلی دستخط کرنے سے پہلے ان کو اچھی طرح چیک کر لینا ہے، اور ان نحس ایام میں شامل ہیں اپریل، مئی، جون، جولائی، ستمبر اینڈ اکتوبر۔ ان مہینوں میں کاروباری اغراض و مقاصد کے حوالے سے کوئی بھی کام آپ نے بغیر لکھت پڑھت اور بغیر ری چیک کے نہیں کرنا۔ دسویں کا حاکم ستارہ زہرہ ابتدائی سال میں وبال یافتہ ہمراہ کمر در عقرب ہونے سے اور تالے میں شمسی سارستی زحل کے ہمراہ شمس کیتو ہونے سے کیریئر کاروبار کے حوالے سے 2019 ایک آزمائش طلب سال ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ ناگہانی اخراجات، خفیہ دشمنوں کی طرف سے ریشہ دوانیاں اور ان کی شر انگیزیاں جو ہیں وہ آپ کے لیے بہت زیادہ بڑھ جائیں گی، جس کی وجہ سے آپ کو پہلے سے ہی 2019 کی پلاننگ کر لینی چاہیے، اور آپ کو چاہیے کہ 2019 کے بارے میں اپنے مخلص بزرگ اور اپنے ایسے افراد جو آپ کا تعاون اور آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں، آپ کے ساتھ مخلصانہ روابط رکھتے ہیں، ان کے تعاون سے اپنے معاملات کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، اور کوشش کریں کہ مال جو ہے وہ اتنا ہی صرف کریں جتنی اس کی ضرورت ہو، اسراف میں بالکل نہیں پڑے، کیونکہ اپنی فائنینشلی طور کے اوپر آپ کو پلاننگ کی ضرورت ہے، اور مالی لحاظ سے چیزوں کا آپ کو نہ صرف بچت کریں، پلان کریں، اور کوشش کریں کہ جہاں پہ 10 روپے خرچ کرنے ہیں وہاں پہ آپ 5 روپے سے کام چلا لیں، ادروائز آپ کو
2019 का जो आखिरी तीन महीने होंगे उनमें जाके प्रॉब्लम्स जो है बहुत ज़्यादा रहती हुई नज़र आएंगी। तो इस हवाले से माली मामलात, फाइनेंशियली तौर के ऊपर कारोबारी अमूर, और अगर ख़ास मकासद स्पेशली कारोबारी मकासद के लिए अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो इन तमाम मामलात के हवाले से आपको बहुत ज़्यादा एहतियात और प्लानिंग की ज़रूरत है। बैतुल इज्जत कैरियर का हाकिम सितारा मरीख तीसरे से 14 फरवरी तक अरूज याफ्ता था। हम 10वें इज्जत के घर इब्तदाई साल से छठे हाकिम कमर दकरब, चौथे नौवें का हाकिम जोहरा बवाल याफ्ता होने की वजह से 2019 आपकी ज़िंदगी का एक नहायत अहम साल नज़र आता है। जारी सारसती के सबब कारोबारी और कैरियर के मामला तवज्जो तलब रहेंगे। अलबत्ता सादे अकबर सितारा मुश्तरी जो है 12 साल के बाद 11वें नफ़े के घर में होने से गुज़िश्ता सालों की कारोबारी मेहनत का समर जो है आपको इंशाल्लाह सिल दिला सकेगा। इसके अलावा दानशबंदी ये होगी कि माली और मादी प्लानिंग जो है वो आप इस साल ज़रूर करें। दो ताले और करियर का मुश्तरक हाकिम सादे अकबर सितारा मुश्तरी 12 साल के बाद अपने ही घर में 4 दिसंबर तक अरूज याफ्ता जलवा फरोज होगा, जिसकी वजह से उधर खाने माल का हाकिम मरीख भी 14 फरवरी तक अरूज याफ्ता, और कारोबारी ख्वाहिशात और नफ़े का हाकिम सितारा जोहल 27 साल के बाद नफा बख्श वसाइल गुजशत की गई कारोबारी मेहनत जो है आपको इस साल तमाम समरात इनशाला मिल सकेंगे। आसमानी में कॉन्सपलर बहुत उमदा मुश्तरी मरीख जोहल का ये मुश्तरका नक्शा बना हुआ है, जिसकी वजह से यूँ समझ लें कि 2019 कारोबारी माली ख्वाहिशात को पूरा करने का साल है। और इस साल अगर आप चाहते हैं कि आप अपने कारोबार को बढ़ाएं तो यकीनी तौर के ऊपर आप अपने ख्वाहिशात को अमली जमा पहना दें, इंशाल्लाह 2019 में आपको कारोबारी माली नफ़ा ज़रूर मिलेगा। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। उम्मीद है कि आपने हमारे इस प्रोग्राम के हवाले से अपने 2019 को कारोबारी लिहाज से बेहतर करने के लिए प्लानिंग ज़रूर मुरतब दी होंगी। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।